अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, मैं हूं अब्दुर्रहमान अली और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इल्म और अमल। प्यारे दोस्तों, आपने मुख्तलिफ़ उलमाए कराम से तुब्बा ख़मीरी के बारे में सुना होगा, तो आज हम जानेंगे कि तुब्बा ख़मीरी कौन था और उसको इश्क़ मुस्तफ़ा में ये मुकाम कैसे मिला और तुब्बा ख़मीरी के बारे में मशहूर वाक़े की हकीकत क्या है। चुनांचे हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में ज़हूर से 1000 साल बेशतर यमन का बादशाह तुब्बा ख़मीरी था। एक मरतबा वो अपनी सल्तनत के दौरे को निकला। 12,000 आलम हकीम और 1,32,000 सवार, 1,13,000 प्यादा अपने हमरा लिए हुए इस शान से निकला कि जहाँ भी पहुँचता इसकी शानो शौकत शाही देखकर मखलूक़ खुदा चारों तरफ नज़ारा को जमा हो जाती। ये बादशाह जब दौरा करता हुआ मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचा तो अहले मक्का से कोई इसे देखने ना आया। बादशाह हैरान हुआ और अपने वज़ीर आज़म से इसकी वजह पूछी तो उसने तहकीक के बाद बताया कि इस शहर में एक घर है जिसे बैतुल्ला कहते हैं। इसकी और इसके खादमों की, जो यहाँ के बाशिंदे हैं, तमाम लोग बेहद ताज़ीम करते हैं और जितना आपका लश्कर है इससे कहीं ज़्यादा दूर और नज़दीक के लोग इस घर की ज़ियारत को आते हैं और यहाँ के बाशिंदों की खिदमत करके चले जाते हैं। फिर आपका लश्कर इनके ख्याल में क्यों आए? यह सुनकर बादशाह यानी तुब्बा ख़मीरी को गुस्सा आया और कसम खा कर कहने लगा कि नाउज़ बिल्लाह, मैं इस घर को खुदवा दूंगा और यहाँ के बाशिंदों को कत्ल करवा दूंगा। यह कहना था कि बादशाह के नाक और मुंह और आँखों से खून बहना शुरू हो गया और ऐसा बदबूदार मादा बहने लगा कि इसके पास किसी को बैठने की भी हिम्मत ना रही। इस मर्ज़ का इलाज किया गया मगर अफाका ना हुआ। शाम के वक़्त बादशाही उलमा में से एक आलम रब्बानी तशरीफ़ लाए और नबज़ देखकर फरमाया, मर्ज़ आसमानी है और इलाज ज़मीन का हो रहा है। ए बादशाह, आपने अगर कोई बुरी नीयत की है तो फ़ौरन उससे तौबा करें। बादशाह ने दिल ही दिल में बैतुल्लाह शरीफ और खुद्दाम काबा के मुतल्लक़ अपने इरादे से तौबा की। तौबा करते ही उसका वो खून और मादा बहना बंद हो गया और साथ ही अल्लाह ने उसे ईमान की दौलत से माला माल कर दिया। फिर सेहत की खुशी में उसने बैतुल्लाह शरीफ को रेशमी गुलाफ चढ़ाया और शहर के हर बाशिंदे को 7-7 अशरफी और 7-7 रेशमी जोड़े नज़र किए। फिर यहाँ से चलकर मदीना मुनव्वरा पहुँचा तो हमराही उलमा ने, जो कुतुब समाविया के आलम थे, वहाँ की मिट्टी को सूंघा और कंकरियों को देखा और नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत गाह की जो अलामतें उन्होंने पढ़ी थीं उनके मुताबिक इस सरज़मीन को पाया। तो बाहम अहद कर लिया कि हम यहाँ ही मर जाएंगे मगर इस सरज़मीन को ना छोड़ेंगे। अगर हमारी किस्मत ने यावरी की तो कभी न कभी जब नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे तो हमें भी ज़ियारत का शरफ़ हासिल हो जाएगा, वरना हमारी कब्रों पर तो ज़रूर कभी न कभी उनकी जूतियों की खाक उड़कर पड़ जाएगी। तो हमारी निजात के लिए ये काफ़ी है। यह सुनकर तुब्बा ख़मीरी ने इन आलमों के वास्ते 400 मकान बनवाए और उस बड़े आलम रब्बानी के मकान के पास हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातर एक 2 मंजिला उम्दा मकान तमीर करवाया और वसीयत कर दी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएं तो ये मकान आपकी आरामगाह हो। और उन 400 उलमा की काफ़ी माली इमदाद भी की और कहा कि तुम हमेशा यहीं रहो। और फिर उस बड़े आलम रब्बानी को एक ख़त लिख दिया और कहा कि मेरा ये ख़त उस नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में पेश कर देना और अगर ज़िंदगी भर तुम्हें हुजूर की ज़ियारत का मौका ना मिले
تو اپنی اولاد کو وصیت کر دینا کہ نسلاً با نسلاً میرا یہ خط محفوظ رکھیں، حتیٰ کہ سرکار عبد قرار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ یہ کہہ کر بادشاہ طبا خمیری وہاں سے چل دیا۔ وہ خط نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں 1000 سال بعد پیش ہوا۔ کیسے ہوا اور خط میں کیا لکھا تھا، سنیے اور عظمت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان دیکھیے۔ کم ترین مخلوق طبا اول خمیری کی طرف سے شفیع المذنبین سید المرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اما بعد۔ اے اللہ کے حبیب، میں آپ پر ایمان لاتا ہوں اور جو کتاب آپ پر نازل ہوگی اس پر بھی ایمان لاتا ہوں، اور میں آپ کے دین پر ہوں۔ بس اگر مجھے آپ کی زیارت کا موقع مل گیا تو بہت اچھا اور غنیمت، اور اگر میں آپ کی زیارت نہ کر سکا تو میری شفاعت فرمانا اور قیامت کے روز مجھے فراموش نہ کرنا۔ میں آپ کی پہلی امت میں سے ہوں اور آپ کے ساتھ آپ کی آمد سے پہلے ہی بیعت کرتا ہوں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور آپ اس کے سچے رسول ہیں۔ یہ طبا خمیری کا خط نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا۔ تو آئیے سنتے ہیں کہ یہ خط نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے ملا۔ چنانچہ شاہی یمن کا یہ خط نسلاً با نسلاً ان 400 علماء کے اندر حرز جان کی حیثیت سے محفوظ چلا آیا، یہاں تک کہ 1000 سال کا عرصہ گزر گیا۔ ان علماء کی اولاد اس کثرت سے بڑھی کہ مدینہ کی آبادی میں کئی گنا اضافہ ہو گیا، اور یہ خط دست بدست مع وصیت کے اس بڑے عالم ربانی کی اولاد میں سے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا، اور آپ نے وہ خط اپنے غلام خاص ابو لیلہ کی تحویل میں رکھا ہوا تھا۔ اور جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ ہجرت فرمائی اور مدینہ کی الوداعی گھاٹی مسنیات کی گھاٹیوں سے آپ کی اونٹنی نمودار ہوئی، اور مدینہ کے خوش نصیب لوگ محبوب خدا کا استقبال کرنے کو جوک در جوک آ رہے تھے، اور کوئی اپنے مکانوں کو سجا رہا تھا تو کوئی گلیوں اور سڑکوں کو صاف کر رہا تھا، اور کوئی دعوت کا انتظام کر رہا تھا، اور سب یہی اصرار کر رہے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے گھر تشریف لائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری اونٹنی کی نکیل چھوڑ دو، جس گھر میں یہ ٹھہرے گی اور بیٹھ جائے گی وہی میری قیام گاہ ہوگی۔ چنانچہ جو 2 منزلہ مکان شاہ یمن طبا خمیری نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر بنوایا تھا، وہ اس وقت حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تحویل میں تھا۔ اسی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اونٹنی جا کر ٹھہر گئی۔ لوگوں نے ابو لیلہ کو بھیجا کہ جاؤ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شاہ یمن طبا خمیری کا خط دے آؤ۔ جب لیلہ حاضر ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھتے ہی فرمایا، تو ابو لیلہ ہے؟ یہ سن کر ابو لیلہ حیران ہو گیا۔ حضور نے فرمایا، میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں۔ شاہ یمن کا جو خط تمہارے پاس ہے لاؤ وہ مجھے دو۔ چنانچہ ابو لیلہ نے وہ خط حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا۔ حضور نے پڑھ کر فرمایا، صالح بھائی طبا خمیری کو آفرین اور شاباش ہے۔ بحوالہ کتب میزان الادیان، کتاب المستظرف، حجت اللہ علی العالمین، تاریخ ابن عساکر۔ پیارے دوستو، ایک بار درود شریف پڑھ لیجئے۔ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھے، اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرتے ہیں، اور اس کی رحمت نصیب ہو گئی تو سب ہی خیر ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ آپ کی دعاؤں کا بہت شکریہ۔ والسلام، جزاک اللہ خیرہ۔